अस्सलामु अलैकुम आदाब नाम इरशाद खबरनामा में आपका खैर मकदम। शुरुआत में हेडलाइंस पर एक नज़र। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी 13 जनवरी को जम्मू कश्मीर के दौरे पर वारिद होंगे। श्रीनगर सोनमर्ग शाहरा पर वाक़ा जेड मोड टनल का इफ्तिताह करेंगे। हुकूमत नए वायरस से निपटने के लिए तैयार, जम्मू कश्मीर के तमाम अस्पतालों को आइसोलेशन बेड तैयार रखने की हिदायत। लोगों को घबराने की ज़रूरत नहीं, हुकूमत सेहत की बेहतर सहूलियात फराहम करने के लिए पुरज़म। सकीना इत्तू। मुल्क में ह्यूमन मेटानियोमो वायरस के मामलात की निशानदेही से पैदा होने वाली तशवीश। महकमा सेहत ने बीमारी के किसी भी मुमकिन फैलने से निपटने के लिए जम्मू में खुसूसी ICU वार्ड कायम किया। बादशाह चिलेकलान के सख्त तेवर, दिन रात ठठरती सर्दियों से लोगों को मुश्किलात का सामना। सियाहती मुकाम गुलमर्ग, पहलगाम और सोनमर्ग सरतरीन इलाके दर्ज। शबाना दर्ज हरारत में मजीद कमी का इम्कान। मंशियात की स्मगलिंग के खिलाफ श्रीनगर पुलिस की जानिब से बड़ा क्रैकडाउन। पाकिस्तान से स्मगल की गई मंशियात की एक बारी खेप जब्त, 2 मंशियात फरोश गिरफ्तार। SSP श्रीनगर। असम्बली इंतखाबात के तारीखों का ऐलान के साथ ही दहली में इंतखाबात का बुखार सर चढ़कर बोल रहा है। BJP और आम आदमी पार्टी ने इंतखाबात मुहिम जोरों से शुरू कर दी। इंतखाबी ज़ाब्ते इखलाक नाफिज। और शहर श्रीनगर में आग लगने के वाक़ात में आए रोज इजाफा। हजरत बल श्रीनगर में आतिशज़दगी के वाक़े में 4 रिहायशी मकानात खाकस्तर। अब पेश है इन खबरों की तफसील। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी 13 जनवरी को जेड मोड टनल का इफ्तिताह करने के लिए कश्मीर वारिद हो रहे हैं। ज़राए ने बताया कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी दौरे के दौरान टनल का इफ्तिताह करेंगे, जबकि उनके हमरा कुछ मरकजी वजीर भी होंगे। इफ्तिताही तकरीब में जम्मू कश्मीर इंतजामिया के आला अफसरान, खास तौर पर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा और वजीर आला उमर अब्दुल्ला के अलावा काबीना वज़रा की भी शिरकत होगी। इसी दौरान वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के 13 जनवरी को जम्मू कश्मीर के दौरे से पहले स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप SPG कल यानी जुमेरात कश्मीर पहुंचेगा, ताकि जेड मोड टनल के इफ्तिताह के लिए सख्त सिक्योरिटी को यकीनी बनाया जा सके। वज़ीर सेहत व तिबी तालीम सकीना इत्तू ने कहा कि जम्मू कश्मीर हुकूमत चीन में नए वायरस HMPV के खतरात से निपटने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। वज़ीर सेहत सकीना इत्तू ने बताया कि हुकूमत किसी भी सूरत हाल से निपटने के लिए हर सतह पर अच्छी तरह से तैयार हैं। उन्होंने कहा कि हमारे पास पहले से ही तैयारियां हैं। बुनियादी तवज्जो ऑक्सीजन की दस्तयाबी को यकीनी बनाने पर है। इसके लिए हमारे पास ऑक्सीजन प्लांट्स तैयार हैं और हम इस बात को यकीनी बनाने के लिए काम कर रहे हैं कि वो फाल रहे और ज़रूरत पड़ने पर इस्तेमाल के लिए तैयार रहे। इन सहूलियात का मामूल के मुताबिक जायजा लिया जा रहा है। सकीना इत्तू ने मजीद कहा कि हुकूमत सेहत की बेहतर सहूलियात फराहम करने के लिए पुरज़म है और HMPV की वजह से पैदा होने वाली किसी भी सूरत हाल में मजबूत खिदमात को यकीनी बनाएगी। नए वायरस की जानिब से सर उठाने के साथ ही जम्मू कश्मीर सरकार ने इससे निपटने के लिए तैयारियां कर रखी हैं, जिसके चलते जम्मू में एक खुसूसी ICU वार्ड कायम किया गया। जम्मू के गांधीनगर सरकारी अस्पताल के मेडिकल सुपरिंटेंडेंट डॉक्टर हामिद जरगर ने एक खबर रसा एजेंसी को बताया, हमने किसी भी सूरत हाल से निपटने के लिए एक खुसूसी ICU वार्ड तैयार किया है। खुदा न करे अगर कोई वबाई बीमारी हो तो हम तैयार हैं। उन्होंने मजीद कहा कि मरकजी तौर पर गर्म होने वाले वार्ड में 8 बेड हैं, जिनकी मदद से वेंटिलेटरों और 24 घंटों ऑक्सीजन की फराहमी है। उन्होंने अवाम को यकीन दिलाया है कि घबराने की जरूरत नहीं है, इस बात पर जोर देते हुए कि HMPV कोई नया रोगजन नहीं है और यह बड़े पैमाने पर फैलने का सबब नहीं बन रहा है। बादशाह चिलेकलान के सख्त तेवर के बीच सर्दी की लहर ने वादी को अपनी लपेट में ले लिया, जबकि श्रीनगर में मुसलसल दर्ज हरारत नुक्ते अंजुमात से नीचे गिरकर मनफी में रिकॉर्ड किया गया। वादी के सयाहती मुकाम गुलमर्ग, पहलगाम और सोनमर्ग सरतरीन इलाके बने हुए हैं।
اس دوران دن بھر کھلی دھوپ نکلنے سے رات کے دوران ٹھٹھرتی سردیوں میں مزید اضافے کا امکان ہے۔ ادھر محکمہ موسمیات کے مطابق وادی کشمیر میں 10 جنوری تک موسم خشک رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق وادی کشمیر میں رات کے درجہ حرارت میں ایک بار پھر کمی آئی، جس کے ساتھ ہی سیاحتی مقام گلمرگ میں -9.8، پہلگام میں -8.2 اور سونمرگ میں -10.4 ڈگری سیلسیس درج کیا گیا۔ محکمہ موسمیات نے پیش گوئی کی ہے کہ موسم عام طور پر 15 جنوری تک خشک رہے گا، سوائے جموں کے میدانی علاقوں میں ہلکی بارش اور جموں و کشمیر میں 11 اور 12 جنوری کے دوران کچھ مقامات پر برف باری کا امکان ہے۔ سری نگر پولیس نے ایک اہم کارروائی کے دوران 8 کلو گرام ہیروئن ضبط کرنے کا دعویٰ کیا۔ اس سلسلے میں سینئر سپرنٹنڈنٹ آف پولیس سری نگر امتیاز حسین نے ایک پریس کانفرنس کے دوران میڈیا کو بتایا کہ برتھانہ کراسنگ پر ایک معمول کی چوکی کے دوران پولیس نے ایک گاڑی کو روکا جس میں 2 افراد سوار تھے۔ انہوں نے کہا کہ گاڑی کی مکمل تلاشی لینے سے ڈرائیور کی سیٹ کے نیچے چھپائی گئی 6 کلو گرام ہیروئن برآمد ہوئی۔ ایس ایس پی نے مزید کہا کہ افراد کی ذاتی تلاشی کے دوران ان سے 2 کلو گرام منشیات برآمد ہوئی۔ گرفتار افراد کی شناخت کپواڑہ کے دلدار ٹنگڈار کے رہنے والے انس اعجاز اوان اور کپواڑہ کے ٹنگڈار کے چنی پورہ کے رہنے والے زاہد احمد شیخ کے طور پر کی گئی ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ منشیات اور جرم میں استعمال ہونے والی گاڑی کو ثبوت کے طور پر قبضے میں لے لیا گیا ہے۔ حضرت بل سری نگر میں بدھ کو آگ لگنے کے واقعے میں کم از کم 4 رہائشی مکانات جل کر خاکستر ہو گئے۔ نمائندے نے عین شاہدین کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا کہ علاقے میں بدھ کی صبح آگ رونما ہوئی جس نے دیکھتے ہی دیکھتے ہولناک رخ اختیار کر لی۔ انہوں نے کہا کہ آگ لگنے کے ساتھ ہی مقامی لوگوں نے محکمہ فائر اینڈ ایمرجنسی سروس کو مطلع کیا، جنہوں نے علاقے میں پہنچ کر مقامی لوگوں، پولیس کے ساتھ آگ بجھانے کے لیے کارروائی شروع کر دی اور جب تک آگ پر قابو پا لیا گیا تب تک 4 رہائشی مکانات جل کر خاکستر ہوئے تھے اور ان میں موجود ساز و سامان راکھ کے ڈھیر میں تبدیل ہو گیا۔ محکمہ فائر اینڈ ایمرجنسی سروس کے ایک اہلکار نے اس کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ حضرت بل سری نگر کے قریب ایک گھر میں آگ بھڑک اٹھی اور آس پاس کے مکانات کو لپیٹ میں لے لیا، جس سے 4 رہائشی مکانات کو بڑے پیمانے پر نقصان پہنچا۔ ان کا کہنا تھا کہ شہر کے مختلف اسٹیشنوں سے کئی فائر ٹینڈرز کو موقع پر پہنچایا گیا تاکہ آگ کو بجھایا جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ اس واقعے میں کوئی زخمی نہیں ہوا۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ آگ لگنے کی وجہ کا پتہ لگایا جا رہا ہے۔ تامر ارشاد خبرنامہ میں آج کے لیے اتنا ہی۔ کل پھر سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔